अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नईम कुरैशी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नाज़रीन, मोहसिन पाकिस्तान, पाकिस्तानियों के हीरो और पाकिस्तान के मेमार, पाकिस्तान के हकीकी मेमार जनाब डॉक्टर अब्दुल क़दीर ख़ान अल्लाह की रहमत में चले गए। डॉक्टर अब्दुल क़दीर अब हमारे दरमियान नहीं रहे। डॉक्टर अब्दुल क़दीर के बारे में, उनकी खिदमात के बारे में कुछ बताने से पहले हरचंद के उनकी खिदमात के बारे में कुछ कहना सूरज को चिराग देने के मुतरादिफ है, लेकिन पाकिस्तान की नौजवान नस्ल की मालूमात के लिए फिर भी मैं दो चार बातें करना चाहता हूँ। डॉक्टर अब्दुल क़दीर ख़ान 1936 में भारत के शहर भोपाल में पैदा हुए थे और 1947 में पाकिस्तान बनते ही उन्होंने पाकिस्तान हिजरत की। 1960 में जामिया कराची से उन्होंने साइंस में डिग्री ली और फिर आला तालीम के लिए जर्मनी के शहर बर्लिन तशरीफ़ ले गए। डॉक्टर साहब आला तालीम के सिलसिले में जर्मनी भी रहे, कुछ अरसा बेल्जियम में भी रहे और कुछ अरसा हॉलैंड में भी रहे। जब उनकी तालीम मुकम्मल हो गई तो वो एक इदारे से वाबस्ता हो गए जहां वो रिसर्च भी कर रहे थे और एक सॉर्ट ऑफ जॉब भी कर रहे थे। 1973 का ज़माना है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से उनकी मुलाकात होती है और भुट्टो साहब उनसे दरख्वास्त करते हैं कि वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाएं और पाकिस्तान की खिदमत करें और पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से बिलखसूस वो अपनी खिदमत पाकिस्तान के हवाले कर दें। डॉक्टर अब्दुल क़दीर एक बहुत अच्छी पोजीशन में थे, आला तालीम याफ्ता थे, साइंसदान थे, उन्हें बड़ा स्कोप नज़र आता होगा यूरोप में, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान की मोहब्बत में अपने ख़ानदान से मशवरे के बाद पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया। डॉक्टर क़दीर पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए और यहाँ आकर हुकूमत पाकिस्तान ने एटॉमिक एनर्जी कमीशन के तहत एक इदारे की सरबराही उनके हवाले कर दी। ये बहुत तवील वाक़यात हैं, इस वक्त मैं उन वाक़यात का अहाता नहीं कर सकता और चूँकि हमारी सलामती का मामला है और इसमें सलामती के इदारे भी शामिल हैं, इसलिए मैं बहुत तफसील में जाना नहीं चाहता। यूँ समझ लीजिए कि वो जब पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए तो उन्होंने फ़ौरन ही साइंसदानों की एक टीम बनाई और फिर तकरीबन 20 साल तक वो दिन रात इस कोशिश में लग गए कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत बन जाए। और फिर यूँ हुआ कि 1998 में जब भारत ने हमें धमकियां देते हुए एटमी धमाके किए तो 28 मई को हमने उनसे एक धमाका ज़्यादा करके उनको जवाब दिया और पूरी दुनिया को ये इल्म हो गया कि हम एटमी ताकत बन चुके हैं। इसका सेहरा डॉक्टर अब्दुल क़दीर ख़ान के सर जाता है। बेशक इसमें हमारे सिक्योरिटी इदारों के बहुत सारे लोगों ने, हमारे गुमनाम हीरोज़ ने बड़ा किरदार अदा किया, हमारे बहुत सारे साइंसदानों ने इसमें बहुत बड़ा किरदार अदा किया, हमारे कुछ सियासतदानों ने भी इसमें बड़ा किरदार अदा किया। दुनिया भर की ताकतों की तरफ से हम पर बड़ा प्रेशर था कि हम एटमी ताकत बनने की कोशिश न करें या हम एटम बम न बनाएं। उन सियासतदानों ने भी इस चीज़ की बड़ी मज़ाहमत की और इस प्रोग्राम को कभी भी रोल बैक करने पर रज़ामंदी का इजहार नहीं किया, हत्ता कि 1998 में हम ये बम बनाने में कामयाब हो गए। डॉक्टर साहब की खिदमत पाकिस्तान के लिए नाकाबिल फरामोश हैं, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जिस तरह हम हमेशा अपने हीरोज़ के साथ
برا سلوک کرتے ہیں، جس طرح ہم محسن کشی کرتے ہیں، ہم نے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بھی یہی کیا۔ یہ سن 2003 کی بات ہے، جنرل مشرف کی حکومت تھی۔ جنرل مشرف صاحب امریکہ کے دورے سے جب واپس پاکستان آئے تو انہوں نے اعلان کیا کہ جی امریکن CIA نے مجھے کچھ ایسے ثبوت دکھائے ہیں کہ پاکستان کے سائنسدان جو ہیں وہ جوہری مواد دوسرے ممالک کو اسمگل کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں انہوں نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو بھی مورد الزام ٹھہرایا۔ انہوں نے اپنی ایک میٹنگ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اپنی ایک میٹنگ کا حوالہ بھی دیا اور کہا کہ جی ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ رونے لگے اور انہوں نے اپنے جرائم کا اعتراف کر لیا ہے، انہوں نے میرے پیر پکڑ لیے۔ میں نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ ایسا نہ کریں، یہ سارے بیانات ریکارڈ پر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا کہ آپ ایسا نہ کریں، مجھے اس معاملے کو ہینڈل کرنے دیں۔ اور اس کے بعد ہرچند کے ان تمام الزامات سے ڈاکٹر صاحب نے بعد میں انکار کر دیا، اور لیکن 2003 میں ڈاکٹر صاحب کو جو ہے گھر پہ نظر بند کر دیا گیا، اور ان کی یہ نظر بندی 2009 تک جاری رہی۔ 2009 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر ان کی نظر بندی جو ہے وہ ختم کر دی گئی، لیکن اس کے باوجود ان کی نقل و حرکت جو ہے اسے بہت محدود رکھا گیا۔ ڈاکٹر صاحب نے اس کے خلاف بھی سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہوئی تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ بھائی مجھے لوگوں سے ملنے نہیں دیا جاتا یا لوگ مجھ سے ملنے نہیں آ سکتے، میری نقل و حرکت جو ہے اس کی آزادی دی جائے، میں ایک عام انسان کی طرح زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ لیکن یہ سلسلہ چلتا رہا، ہمارے بہت سارے سیاستداں جو ہیں وہ سیاسی مصلحتوں کا شکار رہے، انہوں نے بھی ڈاکٹر صاحب کے لیے آواز بلند نہیں کی، اور یہ سیاستدانوں کی مصلحتیں ہی ہیں۔ اگر وہ چاہتے تو ڈاکٹر عبدالقدیر کو صدر مملکت کا عہدہ دیا جا سکتا تھا۔ پاکستانیوں کی شدید خواہش تھی کہ ہم ان کی خدمات کا ویسے تو کوئی صلہ دے نہیں سکتے، لیکن ایک سمبولک صلہ ہم یہ دے سکتے ہیں کہ انہیں صدر مملکت کے عہدے پر فائز کروا دیا جائے۔ لیکن ظاہر ہے کہ جو سیاستداں ہیں ان کی اپنی سیاسی مصلحتیں ہیں، انہیں یس مین چاہیے، انہیں جی حضوریے چاہیے جو ان کے ہر حکم پر سر جھکا دیں، اور ڈاکٹر قدیر سے وہ اس قسم کی توقع رکھتے نہیں تھے۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ہیرو ہیں، وہ ہمارے محسن ہیں، اگر وہ پاکستان نہ آتے تو آج ہم ایٹمی قوت نہ ہوتے۔ ڈاکٹر صاحب کو مختلف مواقعوں پر تقریباً 13 طلائی تمغے جو ہے وہ پیش کیے گئے۔ وہ پہلے پاکستانی ہیں جنہیں 3 مرتبہ صدارتی ایوارڈ دیا گیا۔ ناظرین، میری خواہش ہے کہ کاش جانے سے پہلے ڈاکٹر عبدالقدیر کے دل کا ملال دھل گیا ہو کہ ہم نے ان کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔